बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़रूक भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, एक तो इमरान खान साहब आज अडयाला जेल में उनसे सियासी मुलाकातों पर जो पाबंदी आयद थी, आज वो पाबंदी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब से हटा दी गई है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तहरीक इंसाफ को इमरान खान साहब को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला है और इस रिलीफ के बाद हुकूमत की टांगें काँप गई हैं। मोहम्मद मालिक साहब भी रात अपने प्रोग्राम में कह चुके हैं, मज़हर अब्बास साहब, काशिफ अब्बासी साहब, उनका कहना था अगर तो इमरान खान साहब जेल से बाहर आ जाते हैं तो इस हुकूमत का चलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन बन जाएगा। और हामिद मीर साहब ने एक बड़े इंकशाफ किया है, तलख़ इंकशाफात। उनका कहना था कि बानी पीटीआई इमरान खान ने 3 दफ़ा जो है जब मुलाकातों पर पाबंदी थी उस वक़्त मुज़ाकराती टीम जो टीम थी 3 बार मुज़ाकरात पर जो है वो इमरान खान की जानिब से रद्द की गई है ऑफ़र्स। और एक तरफ कहा जा रहा है कि बुशरा बीबी की जो रिहाई है वो ख्वाजा आसिफ साहब भी कह रहे हैं उनकी रिहाई और फिर पेशावर रवानगी किसी बड़ा शक जो है वो पैदा करती है और ये एक डील का नतीजा है। ख्वाजा साहब ठीक कह रहे हैं, वो जब अपोजिशन में थे तो वो कहते थे कि हुकूमत को बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हुकूमत को नहीं पता होती और वो अपोजिशन को पता होती है। तो इसलिए अब ख्वाजा साहब हुकूमत में हैं तो बहुत सारी चीज़ें ख्वाजा साहब से वो पर्दे में रखी जा रही हैं। तो अब बानी तहरीक इंसाफ पर सियासी मुलाकातों पर जो पाबंदी आई थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज कल अदम करार दे दिया है। उस समात में क्या हुआ, मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने क्या उसमें रिमार्क्स दिए वो भी आपके सामने रखेंगे। शेर अफजल मरवत की भी ये दरख्वास्त थी। मैं मुकम्मल जो समात का अहवाल है वो आपके सामने रख देता हूँ। और इसके अलावा जो है कल आज़म सवादी साहब को 9 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश करने का जो वो हुक्म दिया गया है, ये भी एक बड़ी अहम डेवलपमेंट होगी। और अगर तो उनको 9 बजे पेश नहीं किया जाता या देर से पेश किया जाता, और ये भी हो सकता है कि आज़म सवादी की वहीं से जो है वो रिहाई का जो बंदोबस्त कर दिया जाए, उनको रिहा कर दिया जाए। अब 2-3 अहम बातें हैं। एक तो मज़हर अब्बास साहब का कुछ तज़किया है वो आपके सामने रख देता हूँ। आज ज़रताज गुल साहिबा जो बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात करने के लिए पहुंची अडियाला जेल में, उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब वो वहां पर पहुंचे लेकिन उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। और उनका कहना था अडियाला जेल हुकाम का कि आपने सियासी कोई बात नहीं करनी। हालांकि वो सियासी जमात है, मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है। इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है और उनसे मिलने वाले जो हैं वो सारे सियासतदान हैं, पार्लियामेंटेरियन है, पार्लियामेंट का हिस्सा है। अवाम ने उनको मुंतखब किया है, फॉर्म 45 के जरिए वो ऐवान में पहुंचे हैं। तो वो कहते हैं लेकिन आपने सियासी मुलाकात नहीं करनी, सियासी को बातचीत नहीं करनी। आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम खबर थी, जो एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से एक बड़ा रिलीफ मिला है वो आपके सामने रख देता हूँ कि जेल में कैदियों की मुलाकात में सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी की शिक जो है वो कलअदम करार दी जाती। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा हुक्म आया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कैदियों की सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी को आइन की शिकों से मुतसादम करार दे दिया। इस मुतल्लिक जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान ने शेर अफजल मरवत की दरखास्त पर फैसला जारी किया। फैसले के मुताबिक कैदियों की सियासी गुफ्तगू का ब्लैंकेट पाबंदी आइन के एसोसिएशन और इजहार राय की आज़ादी की शिकों से मुतसादम है। बानी तहरीक इंसाफ की सियासी रहनुमाओं से मुलाकातों पर पाबंदी की वजह से जेल रूल्स की ये शिक जो है बताई गई थी। बानी तहरीक इंसाफ की मुलाकातों पर पाबंदी के बाद शिक 265 जो है वो कल अदम करार देने की दरख्वास्त दायर की गई थी शेर अफजल मरवत की जानब से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि बैरिस्टर जैनब जंजुआ को अदालती मुआवन मुकर्रर किया गया, जिन्होंने बेहतरीन मुआवनत की। इस्लामाबाद की अदालतों की कैदी भी अडियाला जेल में कैद होने के बायस इस अदालत का दायरा इख्तियार बनता है, जबकि पंजाब हुकूमत ने जवाब तलब करने के 3 माह बाद तक भी जवाब जमा नहीं करवाया। एडवोकेट जनरल ने पंजाब की जेल रूल से मुतल्लिक दरख्वास्त काबिल समात होने पर एतराज़ जो है वो उठाया था, लेकिन जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान ने पहले भी एक हुक्म दिया था जिसके जरिए उनको बताया गया कि इमरान खान की जान को जो है वो खतरा है। और मरियम नवाज साहबा ने जिन पर उनका केस भी बना, आज वो केस चला भी, और उन्होंने इमरान खान साहब को जान से मारने की धमकी दी। तो अब एक तरफ तो अब देखते हैं कि जो मुलाकातों पर पाबंदी हटाई गई, पहले भी कई बार हटाई गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, नीचे वाली जुडिशरी हो, लाहौर हाई कोर्ट हो, इसके तमाम फैसलों को जूते की नोक पर हुकूमत की जानिब से रखा गया। और जिस तरह चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, ये एक बड़ी अनहोनी है कि पाकिस्तान में इस बार 2018 में भी इलेक्शन जो है वो मैंडेट चोरी हुआ। पिछले मैंडेट भी बकौल
سیاسی جماعتوں کے چوری ہوئے، لیکن اس بار جو تباہی بربادی ہوئی، اس بار جس طرح مینڈیٹ کو چوری کیا گیا، اس بار جس طرح لوگوں کو ہراساں کیا گیا، جس طرح لوگوں کو اغوا کیا گیا، ماؤں بہنوں کو اغوا کیا گیا، بیویوں کو اغوا کیا، چھوٹے بچوں پر ظلم و ستم ڈھائے گئے، ان کو گھسیٹا گیا، سیڑھیوں پر گھسیٹا گیا، ان کے بیڈس روم پر تک جو ہے وہ حکومتی اہلکار یا ریاست کے اہلکار جو ہے وہ یا طاقتور علاقوں کے اہلکار وہاں پر پہنچے اور انہوں نے یہ سب کچھ کیا۔ لیکن آج اڈیالہ جیل میں ملاقات کا حکم تو دے دیا گیا ہے، سیاسی ملاقاتوں پر پابندی کی 265 کی شک کو کل عدم تو قرار دے دیا گیا ہے، لیکن نہ جانے اب بھی کیا کل تک ان کی ملاقات جو ہے وہ وہاں پر کروائی جاتی ہے یا نہیں۔ جس طرح پہلے بھی وہاں پر پہنچتے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے آرڈر ہوتا ہے، حکم ہوتا ہے، لیکن عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی جاتی۔ آج ہمارے دوست قمر میکن صاحب بھی جی ٹی وی کو رپورٹ کرتے ہیں، جی ٹی وی کے لیے وہ وہاں پر گئے اور ان کو بھی اندر جانے سے روک دیا گیا۔ گزشتہ دن بھی وہ عدالت میں سماعت کا حصہ تو بنے، لیکن بعد میں ان کو کہاں کہاں سے اپروچ کیا گیا، کیا کیا کہا گیا کہ آپ نے یہ بات نہیں کرنی، یہ بات نہیں کرنی۔ تو یہ معاملہ جو ہے بڑا سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے۔ ایک جمہوریت ہے اور نام کی جمہوریت جو ہے پاکستان میں رائج ہے، لیکن بیک ڈور جو ہے وہ بقول ہمارے جو بڑے صحافی ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مارشل لا ہے۔ اب حامد میر صاحب نے جو انکشاف کیا ہے وہ بڑا ویلڈ انکشاف ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ 3 بار جو ہے وہ مذاکرات کی کمیٹی جو بنی تھی عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے، لیکن ان کے جو ڈیلز تھی انہوں نے سب ڈیلز کو مسترد کیا ہے، اور بشرا بی بی کی جو ہے وہ رہائی بھی ایک ڈیل سے جوڑی جا رہی ہے، لیکن بشرا بی بی کی رہائی اور عمران خان کی بہنوں کی رہائی عمران خان کو اعتماد میں لینا تھا کہ عمران خان صاحب بات چیت کے لیے راضی ہوں، لیکن عمران خان صاحب صرف اور صرف اس بات پہ ابھی تک راضی ہوئے ہیں کہ اگر آپ میرا مینڈیٹ جو چرایا، اگر مینڈیٹ آپ نے واپس نہیں کرنا نہ کریں، لیکن مجھے باہر نکالیں اور صاف اور شفاف جو ہے وہ الیکشن ہوں۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے آج ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے۔ علی امین گنڈاپور صاحب کی بھبکی یہ سمجھی جائے یا کچھ اور سمجھا جائے، علی امین گنڈاپور صاحب بہت سارے اس طرح کے دعوے کر چکے ہیں، وہ بہت سارے بڑے بڑے بیانات دے چکے ہیں، لیکن وہ اپنے بیانات سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ گزشتہ جب وہ 4 اکتوبر کو وہ وہاں پر ڈی چوک آئے، لیکن عمران خان کے حکم کے باوجود وہ کے پی ہاؤس گئے۔ کے پی ہاؤس سے وہ جس طرح وہ ایک رام لیلا کی کہانی سناتے ہیں اور اس طرح وہ کے پی اسمبلی پہنچے، تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ گنڈاپور صاحب جو ہے وہ بات تو کر دیتے ہیں لیکن بات پہ پورا نہیں اترتے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ اب ہم نکلیں گے، اگر ہم واپس نہ آئے تو گھر بتا کر جائیں گے کہ ہمارے جنازے پڑھ لینا۔ تو اب ڈو اینڈ ڈائی کا معاملہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیے ہے۔ اگر تو تحریک انصاف ایک پاؤں پیچھے ہٹ گئی تو پھر جو ہے وہ ریاست یا حکومت اس طرح سمجھے ان پر جو ہے وہ اور معاملہ کرے گی اور ایک قدم آگے کر کے ان سے لڑائی کرے گی، لیکن ابھی تک جو معاملہ ہے وہ رکا ہوا ہے۔ دیکھتے ہیں اب گنڈاپور صاحب دوبارہ آتے ہیں، خان صاحب سے ملاقات کی اجازت تو دی گئی ہے، اب دیکھتے ہیں وہ باہر آتے ہیں یا نہیں، ڈی چوک پہنچتے ہیں یا نہیں۔ تو یہ اب تک کی اہم تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔